जज साहब सलाम वालेकुम। जज साहब आपका तो कलम चलता था, I आप have तो one बड़े case बड़े of- फैसले करते थे। Wait a आप minute. तो Is बड़े it because- जज थे, नामवर जज थे। आज इतनी छोटी सी जगह पर आप हैं, कोई प्रोटोकॉल ही नहीं है आपके पास। तो आपके पास कोई प्रोटोकॉल ही नहीं है, क्यों? आप तो 10-10 गाड़ियां साथ लिए फिरते थे, आज यहाँ अकेले पड़े हैं। आज मुझे लगता है कि आप बहुत बड़े जज के पास आ गए हैं, किसी हकीकी जज के पास आ गए हैं, है ना? आप यहाँ भी जज हैं क्या? बेगम तुम्हारी याद में डूबरा रहा हूँ बेगम तुम्हारी याद में डूबरा रहा हूँ मैं, बेगम तुम्हारी याद में डूबरा रहा हूँ मैं। अरे हर रोज आधा इंची घटा जा रोज आधा इंची घटा जा रहा हूँ मैं। बीवी ने मुझको बिल्कुल फतिंगा बना दिया, बीवी ने मुझको बिल्कुल फतिंगा बना दिया। अरे ससुराल की दिशा में उड़ा जा रहा ससुराल की दिशा में उड़ा जा रहा हूँ मैं। अजानम की याद में मुझे आती नहीं है नींद, जानम की याद में मुझे आती नहीं है नींद। अरे बेगम तुम्हारा गम लिए धमिला रहा बेगम तुम्हारा गम लिए धमिला रहा अरे हर रोज आधा इंची घटा जा रहा हूँ मैं। भैया से याद सुना हाँ, मैं भावनगर गया था। वो भावनगर के वाले सुनेंगे तो जवाब बताएंगे। एक साहब आए, वो कहा कि इन 3 दिन के बाद या 2 दिन के बाद इनका कैंसर का ऑपरेशन है। तो मुझे हुजूर की वही हदीस याद आ गई कि भाई हौसला अफजाई करो तो तुम्हारा काम है, तुम्हारी हौसला अफजाई से उसका हौसला बढ़ेगा, उसकी किस्मत तो नहीं बदल सकती ना। तो वो गांठ थी और लोग थोड़े से डरे सहमे थे। तो मैंने कहा कि अपने मुकद्दर में होगा तो जो तकदीर में वो तो होनी, तकदीर पे जिसको यकीन है फिर उसकी बात अलग है ना। तकदीर पे यकीन है। तो मैंने क्या किया, उसके दोनों गाल पकड़ लिए और एक अल्लाह तुझे शिफा अता फरमाए। हाँ बस पंजतन का तस्वुर किया, उनका वसीले कहते शिफा अता फरमाए। पंजतन के नाम में क्या तासीर है। उसके बाद वो जब ऑपरेशन के लिए गया तो डॉक्टर ने कहा कि तुझे तो ऑपरेशन की जरूरत ही नहीं है। फिर उसके बाद मैं फिर उसके बाद फिर भावनगर आपके करीब है। उसके बाद भावनगर गया तो बड़ी लंबी चौड़ी फेरिस्त थी दुआओं की। मैंने कहा ये क्या है, मैं कोई पीर साहब थोड़ी ना कोई मुजावर हूँ, आपने इतनी लंबी चौड़ी फेरिस्त लाई दुआ के लिए, ये क्या है। तो कहा वो उसके लिए दुआ की थी ना, तो वो उसका ऑपरेशन टल गया। मैंने कहा मेरी दुआ का असर नहीं था, वो पंजतन के नाम का असर। हम तो गुलाम है, कुछ नहीं। आप पूरी कायनात में सबसे ज्यादा बड़े मुजरिम तो हम ही है। अगर हम बख्शे दिए गए तो इंशाल्लाह सारे मुसलमान बख्शे दिए जाएं अल्लाह के रहम से, और आपके सदके हम बख्शे जाएं। आप जो इतनी रात रात तक बैठते हो ना जिक्र रसूल सुनने, तो आपके और हमारा तो अकीदा है। ये प्रदेश काटने वाले लोग अल्लाह इन्हें सलामत रखे, अल्लाह बरकतें दे। और मैं उन बेटों के लिए तन्हाई में भी दुआएं निकलती हैं जो बाप की जिम्मेदारी संभालने के लिए वतन छोड़ देते हैं। बड़ी दुआएं निकलती हैं उनके लिए भी। आसान नहीं होता वतन छोड़ना, मुश्किल होता है। हम लोग परदेसी लोग हैं, हमसे पूछो खुदा की कसम, 1000 ऐश है, 1000 आराम है, किसी चीज की कोई तकलीफ नहीं है। लेकिन जब कभी बेटी या बच्चों का फोन आता है ना, तो दिल करता है सब कुछ छोड़े उड़ के घर चले जाएं। कि करोगी मोहब्बत तो चेहरे पे उदासी छाएगी, जो छाएगी उदासी तुम्हें नींद नहीं आएगी।
جو نیند نہیں آئے گی تو چہرے پہ اثر آئے گا، جو چہرے پہ اثر آئے گا تو نظریں چرائے گا، جو تو نظریں چرائے گا تو نہ جانے کب تک ملنے نہ آئے گا۔ تو ملنے نہ آئے ایسی نوبت ہی کیوں آئے، ہم چاہتے ہی نہیں کہ محبت ہو جائے، ہم چاہتے ہی نہیں کہ محبت ہو جائے۔ اور کرو گی محبت تو کچھ یوں محبت ہوگی، کبھی شک ہوگا مجھ پہ تو کبھی شکایت ہوگی، جن سے واسطہ نہیں ان سے عداوت ہوگی، گھر سے نفرت اپنوں سے بغاوت ہوگی۔ میرے لیے تمہیں اپنا گھر بھی چھوڑنا ہوگا، میرے ساتھ چلو تمہیں یہ شہر بھی چھوڑنا ہوگا۔ ٹوٹ جائے گا جب گھر والوں سے رشتہ، ماں کے ہاتھ کے نوالوں سے رشتہ، انجان شہر میں یہ بخار بھی اتر جائے گا، بھوک لگے گی تو پیار بھی مر جائے گا، پھر مجھ پہ آئے گا تم کو بھکانے کا الزام، پھنس جاؤں گا میں دنیا کے چکر میں، جوانی بیت جائے گی تھانے کے چکر میں، جوانی بیتے تھانے کے چکر میں ایسی نوبت ہی کیوں آئے۔ ہم چاہتے ہی نہیں کہ محبت ہو جائے، اور کرو گی محبت روز ملاقات ہوگی، وقت ضائع ہوگا فضول کی بات ہوگی، شام کو تانے دیں گے کچھ لوگ، گھر پہنچتے پہنچتے رات ہوگی، گھر والے پوچھیں گے تو کیا بولو گی، کچھ بولو گی بھی جا خاموش ہو جاؤ گی، دل کی باتوں کو سوچ کر رات بھر مسکراؤ گی، پڑی میری تصویر کو سینے سے لگاؤ گی، چڑچڑی ہو جاؤ گی جب دوست چڑھائیں گے، ساحل کا نام لے کے تمہیں لوگ بلائیں گے، ایک دن تو ان باتوں سے تنگ آ جائے گی، اور مجھے پتھر کی طرح تو ٹھکرا جائے گی، تو ٹھکرائے ایسی نوبت ہی کیوں آئے، ہم چاہتے ہی نہیں کہ محبت ہو جائے۔ آئے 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 آئے، واہ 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 واہ، آنے والے وقت کا، مستقبل کا شاعر، کیا بات کیا بات۔ مجھے تم سے ملایا ہے کسی نے، مجھے تم سے ملایا ہے کسی نے، کہ دنیا کو سجایا ہے کسی نے، کہ دنیا کو سجایا ہے کسی نے، اب اس کا شکر کس طرح ادا ہو، اب اس کا شکر کس طرح ادا ہو، ہمیں یہ دن دکھایا ہے کسی نے، ہمیں یہ دن دکھایا ہے کسی نے۔ مجھے دولت ملی دنیا سے بڑھ کر، مجھے دولت ملی دنیا سے بڑھ کر، تمہیں میرا بنایا ہے کسی نے، تمہیں میرا بنایا ہے کسی نے۔ سنو جنت میں دونوں ساتھ ہوں گے، سنو جنت میں دونوں ساتھ ہوں گے، یقین ہم کو دلایا ہے کسی نے، یقین ہم کو دلایا ہے کسی نے۔ مبارک ہو عریب اور الویا کو، مبارک ہو عریب اور الویا کو، نکاح ان کا کرایا ہے کیا بات، نکاح ان کا کرایا ہے کسی نے۔